أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم بقية كسراب بقيعة يحسبه الزمعان ماء، حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعدها فوق بعد، إذا أخرج يده لم يكد يراه، ولم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له ما في السماوات والأرض والطير صافات، كل قد علم صلاته وتصبيحه، والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يسجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى البدق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينكم إذا فريق منهم معرضون، وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين، أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله، بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا، وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتم نعمه ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقيه فأولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد إيمانهم لئن أمرتم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة
इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल फइन तवल्लौ फइन्नमा अलैहि मा हुम्मिल व अलैकुम मा हुम्मिलतुम वइन तुतीऊहु तहतदू वमा अलर रसूल इल्लल बलागुल मुबीन वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अमिलुस सालिहाति लयस्तखलिफन्नकुम फिल अर्दि कमा इस्तखलफल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन्न लकुम दीनुहुमुल्लज़ी इर्तदा लकुम वला युबद्दिलन्नकुम मिन बादि खौफिहिम अमना यअबुदूननी ला युशरिकून बी शैय्या वमन कफर बअद ज़ालिका फउलाइका हुमुल फासिकून वअकीमुस सलाता वआतुज़ ज़काता वअतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून ला तहसबन्नल्लज़ीना कफरू मुअजिज़ीन फिल अर्द वमअवाहुमुन नार वलबिसल मसीर या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियस्ताज़िनुकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीना लम यबलुगुल हुलुम मिनकुम सलास मर्रात मिन क़ब्लि सलातिल फ़ज्रि वहीन तदऊन सियाबकुम मिनज़्ज़हीरति व मिन बअदि सलातिल इशा सलासु औरातिन लकुम लैसा अलैकुम वला अलैहिम जुनाहुम बअदहुन तव्वाफ़ून अलैकुम बअदुकुम अला बअद कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति वल्लाहु अलीमुन हकीम वइज़ा बलगल अत्फ़ालु मिनकुमुल हुलुम फ़लयस्ताज़िनू कमा इस्ताज़नल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही वल्लाहु अलीमुन हकीम वल्क़वाइदु मिनन निसाइ अल्लाती ला यरजून निकाहन फ़लैसा अलैहिन्न जुनाहुन अन यदअन सियाबहुन्न गैर मुतबर्रिजातिन बिज़ीनह वइन यस्तअफ़िफ़न खैरुल लहुन्न वल्लाहु समीउन अलीम लैसा अलल अअमा हरजुन वला अलल अअरज हरजुन वला अलल मरीज़ि हरजुन वला अला अनफुसिकुम ताकुलू मिन बुयूतिकुम व बुयूति आबाइकुम व बुयूति उम्महातिकुम औ बुयूति उम्महातिकुम औ बुयूति इख्वानिकुम औ बुयूति अखवातिकुम औ बुयूति अमामिकुम औ बुयूति अम्मातिकुम औ बुयूति अखवालिकुम औ बुयूति खालातिकुम औ मा मलकतुम मफातिहहु औ सदीकिकुम लैसा अलैकुम जुनाहुन अन ताकुलू जमीअन औ अश्ताता फ़इज़ा दखलतुम बुयूतन फ़सल्लिमू अला अनफुसिकुम तहिय्यतम मिन इंदिल्लाहि मुबारकतन तय्यिबह कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ताक़िलून इन्नमल मुअमिनूना अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिहि व इज़ा कानू मअहू अला अम्रिन जामिअन लम यज़हबू हत्ता यस्ताज़िनूह इन्नल्लज़ीना यस्ताज़िनूनका उलाइका अल्लज़ीना युमिनूना बिल्लाहि व रसूलिहि फ़इज़ा इस्ताज़नूका लिबअदि शअनिहिम फ़अज़न लिमन शि'त मिनहुम वस्तग़फ़िर लहुमुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम ला तजअलू दुआअर रसूल बैनकुम कदुआइ बादिकुम बअदा क़द यअलमुल्लाहु अल्लज़ीना यतसल्ललून क़द यअलमुल्लाहु अल्लज़ीना यतसल्ललून मिनकुम लिवाज़ा फलियहज़रिल्लज़ीना युख़ालिफ़ून अन अम्रिही अन तुसीबहुम फ़ितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम अला इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस्समावाति वल अर्द क़द यअलमु मा अंतुम अलैहि व यौम युरजऊन इलैहि फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरतुल मोमिनून मुकम्मल हो चुकी है। दुआ है सूरतुल नूर मुकम्मल हो चुकी है। दुआ है अल्लाह खालिक कायनात मालिक अर्ज़ व समा हम सब का कुरान सुनना सुनाना अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमाए। हम सब के लिए, हम सब के अहल व याल आबा अजदाद के लिए बख्शिश का सामान बनाए। आमीन सुम्मा आमीन।